अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे। इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें, इसी तरह अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी बहुत सारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। हमेशा खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। अल्लाह पाक आपको अपनी इसी तरह पनाह में रखे। हमेशा आपसे गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे और पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद। चलें जी, अब चलते हैं ज़रा अपने वीलों की तरफ। ईमान मज़ारी साहबा जो हैं, वो 2-4 दिन से बहादुरी की जो इलामत बनी हुई हैं, वो खुद को जो आसमा जहांगीर कहती थी, अब सोशल मीडिया पे उनको चाइना की भी अब आसमा जहांगीर नहीं कहा जा सकता, अब उनको इंडिया की आसमा जहांगीर कह सकती हैं, जो बड़कें तो बड़ी मारती है, लेकिन करती कुछ नहीं है। वक़्त आने पर छुप जाती है, कभी वॉशरूमों में, कभी दफ़्तरों में और कभी अदालतों के बेंचों के पीछे। जी, दूसरी रात भी हाई कोर्ट के जो में बार के सदर हैं, वहाँ पे गुज़ारी है। मसूफ़ा बहादुर इतनी है कि इनकलाबी नज़्में जो हैं, वहाँ पर छुप कर सुन रही थी, लेकिन गिरफ्तारी दी नहीं। अब देखिए ना, वो ये वही पीटीआई वाले याद है ना, भई क्या करें हम? कैसे इनकलाब लाएँ? हमें तो पुलिस वाले मारते हैं। तो इनकलाब लाने के लिए पुलिस वालों से जो मार है उसकी डर से इनकलाब तो मेरे ख्याल में नहीं आ सकता। सवाल ये भी है कि क्या अदालतें अब इश्तिहारियों को पनाह देंगी? मुल्ज़ामान की पनाहगाहें बनेंगी? ये रवैया भी बड़ा अजीब है। पुलिस अदालत के अहाते में दाखिल हो नहीं सकती, तो क्या इसका फ़ायदा उठाया जाएगा या बल्कि उठाया जा रहा है? और ये मेरा ख्याल है पहली मिसाल है जो इस तरह से मतलब कि हमारे सामने आई है कि मतलब एक मसूफ़ा जो अपनी तरफ से मतलब कि इनकल देखें, वो तो अपनी तरफ से इनकलाबी बन रही है ना, इनकलाब ही फैलाने आ रही है ना। आसमा जहांगीर 2 साबित करने की कोशिश की थी, लेकिन आसमा जहांगीर ऐसी कम से कम नहीं थी। इमरान खान के पीछे कितनी आलमी ताकतवर कुव्वतें हैं, इससे अंदाज़ा लगाएँ कि रियासत पाकिस्तान कितनी कोशिश की है कि इमरान खान का ट्विटर हैंडल बंद करा दिया जाए। क्योंकि इमरान खान तो जेल में बंद है, लेकिन वो कुव्वतें इमरान खान का ट्विटर हैंडल बंद नहीं होने दे रही। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज रिपोर्ट पेश की गई है, जिसमें इंकशाफ हुआ है कि इमरान खान का एक्स अकाउंट बंद कराने के लिए हुकूमत की जानिब से 3.5 साल से कोशिशें जारी हैं, जिसके तहत 21 अगस्त 2022 को पीटीए ने इमरान खान का अकाउंट बंद करने के लिए एक्स को जब लिखा, तो तोशाखाना साइफर और इद्दत केस में सजाओं का हवाला देकर 18 अप्रैल 2024 को दरखास्त लिखी गई। यानी इमरान खान को होने वाली सजाओं के भी हवाले दिए गए कि जनाब बंदा जड़ा है मतलब कि ये सजा याफ्ता है, जेल च बैठा है और मतलब इसका एक्स अकाउंट बंद किया जाए। रिपोर्ट में ये बताया गया कि 27 नवंबर 2025 को इमरान खान के 47 ट्वीट ब्लॉक करने के लिए एक्स को खत लिखा गया। 3.5 साल में 3 मरतबा पीटीए ने खत लिखा, लेकिन एक्स ने दरखास्त मुस्तरद कर दी। जबकि 27 नवंबर 2025 को 47 ट्वीट ब्लॉक की दरखास्त की, एक्स ने 1 ट्वीट ब्लॉक की। रिपोर्ट के मुताबिक पीटीए ने सोशल मीडिया कैंपेन को पाकिस्तान में अथॉरिटी के साथ रजिस्टर करने को कहा, लेकिन सोशल कंपनीज रजिस्टर्ड ना रजिस्टर्ड हुई और ना ही पाकिस्तान के लिए कोई उन्होंने फोकल पर्सन जो है कायम किया। मतलब वो जो सोशल मीडिया चलाने वाली कंपनी है, उनसे रिक्वेस्ट की गई कि भाई आप हमारे साथ राब्ते में आए और हम मिलकर काम करें ताकि आपको हमारे मुल्क में जो ये जो खास तौर पर एंटी पाकिस्तान चीजें होती हैं उसमें बताया जा सके, उसमें गाइडेंस दी जा सके, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रिपोर्ट में मजीद बताया गया अपने ममालिक में रजिस्टर्ड सोशल मीडिया कंपनीज दूसरे ममालिक के कवानीन खुद को बॉन्ड नहीं समझती कि मतलब जिस मुल्क में फर्ज किया कोई भी सोशल मीडिया ऐप है, मैं उसका नाम नहीं लेता, वो अपने मुल्क के अंदर तो वो बाउंड है, अपने मुल्क के अंदर तो वो किसी किस्म की कोई ऐसी चीज नहीं कर सकती, लेकिन जैसे ही अपने मुल्क की हदूद से उनकी ऐप बाहर कहीं इस्तेमाल हो रही है, वो अपने आप को जवाबदेह किसी का समझते ही नहीं है। सोशल मीडिया कंपनीज दूसरे ममालिक की शिकायत भी अपने कवानीन के मुताबिक देखती हैं और ये मतलब कि भी एक बड़ी ज्यादती है कि जिस मुल्क में वो ऐप चल रहा है, उस मुल्क के कानून के मुताबिक नहीं देखती, बल्कि वो उनको अपने कवानीन के मुताबिक देखती है। वज़ीर-ए-आज़म के मशीर व सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि 18वीं तरमीम इत्तेफ़ाक़ राय से हुई है, लेकिन इसमें दोबारा इत्तेफ़ाक़ राय से बेहतरी आ सकती है। बेहतरी का रास्ता पूरे आइन में खुला है, यानी राना साहब इशारा दे रहे हैं कि 18वीं तब्दील में जो तरमीम है, उसमें तब्दीली हो सकती है। 18वीं तरमीम आपको पता है वो आसफ अली जरदारी साहब के दौर में जिसमें खास तौर पर जो सूबों को ज्यादा हकूक और सूबे जो हैं वो खुद ही मालिक हैं हर चीज के। अब इसका फायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भरपूर उठाया। अपने सूबे में पिछले वो 15 16 17 साल से हुकूमत कर रहे हैं, 16 17 साल उनको हो गए हुए हैं, लेकिन कराची के मसाइल अगर देखे जाएं, सिर्फ कराची के, मैं देखें
ہم جب پنجاب کی بات کرتے ہیں تو ہم لاہور دکھاتے ہیں، لیکن اب وہ بھی مِتھ جو ہے نا آگے جا کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا وہ مِتھ بھی ختم ہونے جا رہی ہے، اب پورے پنجاب کا ذکر ہوتا ہے، تو میں تو پورے پنجاب کو یورپ سمجھتا ہوں۔ کراچی گل پلازا میں 55 سے 60 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جن میں سے 48 افراد کا پورٹ ماسٹر ہو چکا ہے، جبکہ 86 افراد ابھی تک بھی ملے نہیں ہیں۔ اب یہ بھی اندر ہی تھے، جب ملے نہیں ہیں تو ان کے بارے ہم اللہ معاف کرے کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتے، ہماری دعائیں اور ہماری خدا کے گھر معجزوں میں تو کوئی کمی ہے نہیں ہے، لیکن 86 افراد مزید جو ہے ابھی تک وہ نہیں ملے۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ ملبے کے نیچے سے ممکنہ لاشوں کو نکالنے کے لیے آپریشن جاری ہے اور مشینری کے ذریعے ملبے کو ہٹانے کا کام جاری ہے۔ عارضی طور پر جو کام روکا گیا ہے، عمارت میں ریسکیو اہلکار دوبارہ داخل ہوئے اور مشینری کے استعمال سے عمارت کے گرنے کا جو وہ خدشہ ہے۔ اب یہاں پہ آ، انتظامیہ یہ چاہتی ہے کہ جب تک آخری بندے کو اندر سے نہ نکال دیا جائے، چاہے وہ ڈیڈ باڈی ہے اور چاہے اس میں کچھ سانس باقی ہے، اس وقت تک اس کو ہٹانے کا کام نہ کیا جائے۔ یہ بڑا سانحہ ہے، کسی قومی سانحے سے کم نہیں ہے، لیکن صوبائی حکومت پہ بہت زیادہ سوالات ہو رہے ہیں۔ مطلب جس حکومت کے دور میں گٹر میں گرنے سے بچوں کو موتیں ہوتی ہیں، تو وہاں پہ اتنے بڑے حادثے کی روک تھام کے لیے کوئی ایسی چیز ہو تو یہ والے تو میرے خیال میں تھوڑا سا مطلب کہ ہمیں، ہاں جی سمجھ گئے ہو نا۔ سلمان اقبال صاحب جو کہ اے آر وائی کے مالک ہیں، بڑے دل کے مالک ہیں، ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے صدر بھی ہیں، انہوں نے تاجروں کو 5 ارب روپے ادھار دینے کا اعلان کیا ہے کہ جو تاجر تھے، جن کا وہاں کام تھا، کاروبار تھا، بزنس تھا، وہ ان کو ان لمٹڈ ٹائم کے لیے 5 ارب ادھار دیں گے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم یہ ادھار دیتے ہیں، جب پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے تب بزنس مین یہ پیسے واپس کر سکتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جو 100 کے قریب شہادتیں ہوئی ہیں، جو لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کا کون والی وارث ہے، ان کا حساب کون دے گا؟ سندھ حکومت پر کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے، آج ہوئی نہیں ہے۔ سندھ حکومت جو وہ گٹر میں گرنے والا ایک بچہ تک نہیں سنبھال سکتی، تو اتنے بڑے پلازے میں لگی آگ کو کیسے سنبھالے گی؟ یہی سوال ہے، بار بار کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز نے آج پھر آگ والے معاملے پر اجلاس کیا، 2 ہفتے کا الٹیمیٹم دیا۔ ضلع پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت عوام کے جان و مال کا تحفظ کے لیے اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں جس میں صوبہ بھر میں عمارتوں کی فائر سیفٹی، ریسکیو نظام، بلڈنگ سیفٹی قوانین پر تفصیلی فیصلے کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ پنجاب کی عمارتوں اور مارکیٹوں، پلازوں، اسکولوں اور ہسپتالوں کو موت کے کنویں نہیں بننے دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے والوں کو پنجاب میں کوئی جگہ نہیں دی جائے گی۔ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پنجاب کی تمام مارکیٹوں، عمارتوں، اسکولوں، ہسپتالوں اور ہائی رائز بلڈوں کا فائر سیفٹی سسٹم جو ہے وہ مکمل طور پر آڈٹ کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے تمام عمارتوں کو 2 ہفتوں کے اندر حفاظتی ضوابط مکمل کرنے کی سہولت دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں بلڈنگ کوڈز 2000 مکمل نفاذ ہوگا، فائر جو ہے آڈٹ ہوگا، فائر کے جتنے بھی وہاں پہ آلات لگے ہیں، اور 2 ہفتوں کے اندر الٹیمیٹم ہے۔ تھرمل ڈرونز، جیو ٹیگڈ فائر ہائیورٹس کی تنظیم کا فیصلہ کیا گیا۔ تمام عمارتوں کے داخلی اور خارجی راستوں کو کلیئر رکھنا ہوگا، وہاں پہ رستے میں کوئی سامان نہیں ہوگا، کوئی سیڑھیاں نہیں ہوں گی، کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی۔ آپ نے دیکھا کہ یورپ میں بہت ساری بلڈنگوں کے پیچھے آپ نے وہ لوہے کی سیڑھیاں لگی دیکھی ہیں، کبھی استعمال نہیں ہوتی، میں نے کبھی استعمال ہوتے بھی نہیں دیکھی۔ وہ صرف اور صرف ایمرجنسی کے لیے ہوتی ہیں کہ خدا نہ کرے اس بلڈنگ میں کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو وہ رستے جو ہیں وہ کلیئر کیا جا سکے۔ ریسکیو 112 کو فائر فائٹنگ کے تھرمل ڈرونز اور جدید ٹیکنالوجی سے لیس کیا جائے گا۔ صوبہ بھر میں اہم مقامات پر جیو ٹیکنگ کی جائے گی، جبکہ واسا ریسکیو 112 کی نشاندہی پر بھی فائر ہائیڈریشن کی تنصیب یقینی بنائی جائے گی۔ یہ دیکھیں، میں کہہ رہا تھا کل بھی کہ جب کوئی ایسا حادثہ ہوتا ہے تو اس حادثے سے سبق سیکھنے کی بات کی جاتی ہے۔ یہ حادثہ خدا نہ کرے پنجاب میں نہیں ہو، اور اللہ نہ کرے کبھی بھی نہ ہو۔ حادثہ سندھ میں ہوا ہے، لیکن سیکھنے والے جو ہیں وہ پنجاب میں سیکھ رہے ہیں۔ مریم نواز سندھ کے حادثے سے سیکھ رہی ہیں کہ اگر سندھ میں حادثہ ہو گیا ہے تو خدا نہ کرے کل پنجاب میں حادثہ ہو تو اس سے پہلے وہاں پر جو سرزد ہوئی غلطیاں یا وہاں پر جو کوتاہیاں ہوئی ہیں وہ پنجاب میں نہ ہو سکے، اس لیے مریم نواز جو ہے پنجاب کے دل کی دھڑکن بنتی جا رہی ہیں۔ مریم نواز کا میں نے ایک خوبصورت پروگرام دیکھا اپنے اس وزٹ کے درمیان، وہ تھا بیوٹیفیکیشن کا، کہ شہروں کو خوبصورت بنایا جائے، دلہنوں کی طرح سجایا جائے۔ آج آپ دیکھیں منڈی بہاؤالدین کی ویڈیو جو ہے، بنی ہوئی ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہے سوشل میڈیا پر، کہ منڈی بہاؤالدین کو یورپ بنا دیا گیا۔ جنگ میں مریم نواز صاحبہ خود گئی ہیں، وہاں پر جنگ والے جو ہیں جس طرح مریم نواز کا استقبال کر رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جنگ کو بھی یورپ کا بنا دیا۔ میں نے ایک بس میں، جب بس میں ہم بچوں سے ایک اسٹوڈنٹ سے بات کر، اس نے کہا تھا جی میں جنگ سے آیا ہوں، اور جنگ میں ہمارے جو ہیں وہ بسیں جو ہیں وہ آلریڈی چل رہی ہیں، اور میرے پاس کارڈ ہے، وہی کارڈ میں لاہور میں فری آف کاسٹ استعمال کر کے دربار میں سلام کرنے جا رہا ہوں۔ اچھا، اس کے علاوہ چنیوٹ کو دیکھ لیں، اس کے علاوہ ساہیوال کو دیکھ لیں، اس کے علاوہ اکاڑے کو دیکھ لیں، کوئی بھی شہر نکال کے دیکھ لیں۔ الزام لگتا تھا پنجاب کے حکمرانوں پر کہ وہ سارے کا سارا پیسہ جو ہے وہ لاہور میں لگا دیتے ہیں۔
یہ मिथ भी मरियम नवाज ने तोड़ दी है। अब फैसलाबाद में जो है वो पैसा लग रहा है जी, अब उकाड़ा में पैसा लग रहा है, अब चुनियोट में पैसा लग रहा है, अब मंडी बहावुद्दीन में पैसा लग रहा है, अब जंग में पैसा लग रहा है। कोई ऐसा शहर नहीं है जहां पर पैसा नहीं लग रहा, और कोई ऐसा शहर नहीं है जो आउट ऑफ द स्टेट, उस शहर में जाएं आप, बहुत सारी काम करने की जरूरत है, क्योंकि जाहिर है अभी 1.5-2 साल में आप ये कहें कि पूरे का पूरा शहर चमका दिया गया हो, बहुत सारे गली मोहल्ले आपको ऐसे नजर आएंगे। लेकिन जो ऐसे रास्ते जो शहर की एक पहचान होती है, जो शहर में इंटर होते आपको सबसे पहले नजर आता है, चाहे उसका दाखिली रास्ता हो, चाहे उसका मेन रास्ता हो, वो तमाम के तमाम रास्ते जो हैं साफ सुथरे और एक जैसे आपको फीलिंग आएंगे जैसे आप यूरोप के किसी शहर में दाखिल हो गए हैं। वहां पर ये वो तमाम चीजें जो है मरियम नवाज कर रही हैं, जो सिर्फ और सिर्फ कभी कहा जाता था कि सिर्फ लाहौर में होती हैं। तो ये लाहौर वाले जो हैं अब वो कह सकते हैं कि जंग वाले जब आए तो उनको फील ना हो कि वो लाहौर में है, जंग में। मंडी बहावुद्दीन वाले जब आए, जाहिर है ये ऐसा सूबा, ऐसा एक हमारा जिला है जिसमें सबसे ज्यादा अमीर लोग, क्योंकि बहुत ज्यादा लोग बाहर रहते हैं मंडी वाले, ਤੇ ਮੰਡੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ यूरोप या लाहौर या कोई दुबई जाके ਵੇਖਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਸੀ। मरियम नवाज जो हैं अब जिस भी मंसूबे पर अपना हाथ रखती हैं वो उस पर पूरा करके दिखाते हैं। पिछले दिनों आपने देखा कि डिप्टी कमिश्नर के साथ जो उनकी मीटिंग थी, उन्होंने वहां पर तमाम वो चीजें मेक श्योर की कि ये की जाएंगी अगर ये चीजें कही गई है। और उसका 10 दिन के बाद मैं बल्कि अगले वीलॉग में बताऊंगा कि हमारी एक बल्कि पॉडकास्ट भी आने वाली है जिसमें हम बताएंगे कि कैसे चेक करते हैं कि किस सूबे में किस जगह पे अगर काम कहा गया है वो मुकम्मल हुआ कि नहीं हुआ, कितना हो गया, कैसे हो गया। अस्पताल में कोई इंसान जाता है तो जाने के बाद क्या अस्पताल इंतजामिया का रवैया उस मरीज के साथ, लवाहकीन के साथ कंट्रोल किया जाता है हुकूमत की तरफ से? नहीं। ये सब इंशाल्लाह अगले वीलॉग में बताऊंगा। अपना ख्याल रखें, अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। बहुत सारी दुआएं हमारी आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इस तरह हंसते मुस्कुराते रहें। अगले वीलॉग में फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज।